बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं अपनी एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो में जो जॉब शेयर करूँगी वो जॉब आई थी रोज़नामा जंग कराची इतवार 3 दिसंबर 2023 के अखबार में, और ये जॉब है सिंध ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट 1000 डेज़ इंटीग्रेटेड हेल्थ एंड पॉपुलेशन प्रोग्राम, महकमा सिंध, हुकूमत सिंध। करियर के मौक़े। सिंध ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट 1000 डेज़ इंटीग्रेटेड हेल्थ एंड पॉपुलेशन प्रोग्राम, महकमा सेहत इब्तदाई तौर पर 3 साल इत्मीनान बख्श कारगुजारी से मशरूत काबिल तौसीए की मुद्दत के लिए सिंध ह्यूमन। ये मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ कि असामियाँ क्या क्या हैं, ठीक है। नंबर शुमार 1, असामी का नाम प्रोक्योरमेंट स्पेशलिस्ट PPS 9। असामियों की तादाद 1। तालीमी काबिलियत प्रोक्योरमेंट, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, बिजनेस इकोनॉमिक्स या कॉमर्स या HEC तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूट से मुताल्लिक़ा शोबा में HEC तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री। दरकार जॉब तजुर्बा, वर्ल्ड बैंक फ़ंड या दीगर डोनर्स के मिलते जुलते प्रोजेक्ट्स में कम अज़ कम 5 साला काम का मुतल्लिक़ा पोस्ट क्वालिफ़िकेशन तजुर्बे का हामिल हो। गुड्स, IT और कंसल्टेंट सर्विसेज की प्रोक्योरमेंट के लिए खुसूसी एक्सपोजर इजाफ़ी खुसूसियत समझी जाएगी। नंबर 2, सिविल इंजीनियर PPS 9। असामियों की तादाद है 1। HEC तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूशन से सिविल इंजीनियरिंग में बैचलर्स डिग्री। सरकारी या मारूफ निजी इदारे में मुमासिल हैसियत में सिविल इंजीनियरिंग में 5 सालों का पोस्ट क्वालिफ़िकेशन तजुर्बा, मुअस्सर ऑटो कैड तजुर्बे का हामिल होना चाहिए। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड। तीसरी पोस्ट है प्रोक्योरमेंट असिस्टेंट की PPS 8। असामियों की तादाद है 1। सप्लाई चेन मैनेजमेंट, प्रोक्योरमेंट, बिजनेस इकोनॉमिक्स या कॉमर्स या HEC तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूशन से मुताल्लिक़ा शोबे में HEC तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री। वर्ल्ड बैंक फ़ंड या दीगर डोनर के मिलते जुलते प्रोजेक्ट्स में कम अज़ कम 3 साला काम का मुताल्लिक़ा पोस्ट क्वालिफ़िकेशन तजुर्बे का हामिल हो। गुड्स, वर्क्स, IT और कंसल्टेंट सर्विसेज की प्रोक्योरमेंट के लिए खुसूसी एक्सपोजर इजाफ़ी खुसूसियत समझी जाएगी। नंबर 4, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर PPS 8। असामियों की तादाद है 1। HEC तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूट से मैनेजमेंट / पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन या मुताल्लिक़ा क्वालिफ़िकेशन में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री। मुमासिल हैसियत में सरकारी या निजी इदारे में कम अज़ कम 3 साल का तजुर्बा। ऑफिस सॉफ्टवेयर मसलन MS वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट इस्तेमाल करते हुए दस्तावेज़ात और स्प्रेड शीट्स बनाने में मुअस्सर तजुर्बा। तहरीरी और ज़बानी बेहतरीन अबलागी महारतें या कारकर्दगी बुनियाद पर काबिल तौसीए 3 साल की मुद्दत के लिए मुसाबकती अमल के ज़रिए कम अज़ कम 3 साल के मुमासिल तजुर्बे के साथ कैडर ऑफिस के माबैन से बज़रिया तबादला। नंबर 5, सिविल इंजीनियर सिविल PPS 7। तादाद 3। HEC तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से कम अज़ कम 2nd क्लास BE ब्रैकेट में लिखा हुआ है सिविल। मुमासिल हैसियत में सरकारी या निजी इदारे या इंस्टीट्यूट में कम अज़ कम 2 साल का पोस्ट क्वालिफ़िकेशन तजुर्बे का हामिल। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड। 6, सब इंजीनियर इलेक्ट्रिकल ब्रैकेट में लिखा हुआ है PPS 7। असामियों की तादाद है 1। HEC तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से कम अज़ कम 2nd क्लास BE ब्रैकेट में लिखा हुआ इलेक्ट्रिकल / इलेक्ट्रॉनिक्स। मुमासिल हैसियत में सरकारी या निजी इदारे या इंस्टीट्यूट में कम अज़ कम 2 साल का पोस्ट क्वालिफ़िकेशन तजुर्बे का हामिल। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड। 7 अकाउंट्स ऑफिसर PPS 7।
تعداد 1 اکاؤنٹنگ یا فائنانس یا بزنس ایڈمنسٹریشن میں ڈگری کے ساتھ ACMA/ACCA کوالیفائڈ/پارٹ کوالیفائڈ ماں اکاؤنٹنگ یا فائنانس یا کسی دیگر متعلقہ شعبے میں اختصاص (HEC) تسلیم شدہ یونیورسٹی سے کم از کم 16 سال کی تعلیم، ورلڈ بینک فنڈڈ یا دیگر ڈونرز کے ملتے جلتے پروجیکٹس میں 3 سال یا زائد کا متعلقہ پوسٹ کوالیفیکیشن تجربے کا حامل، 8 آفس اسسٹنٹ PPS 6 تعداد 4 HEC تسلیم شدہ یونیورسٹی انسٹیٹیوٹ سے بیچلر ڈگری ماں ٹیکنیکل بورڈ سے 1 سالہ DIT/CIT سرٹیفکیٹ، کسی سرکاری یا نجی ایکسپیرینس کسی سرکاری یا نجی شعبے کے دائرے میں 2 سال یا زائد کام کرنے کا متعلقہ پوسٹ کوالیفیکیشن تجربے کا حامل، کمپیوٹر مہارت لازمی ہے۔ نمبر 9 کمپیوٹر آپریٹر PPS 5 تعداد ہے 2 کمپیوٹر آپریٹر کی، تعلیم HEC تسلیم شدہ یونیورسٹی/انسٹیٹیوٹ سے بیچلرز ڈگری اور بریکٹ میں لکھا ہوا ہے کمپیوٹر سائنس میں ترجیحاً ماں ٹیکنیکل بورڈ سے 1 سالہ DIT/CIT سرٹیفکیٹ، تجربہ کسی سرکاری یا نجی شعبے کے دائرے میں 2 سال یا زائد کام کرنے کا متعلقہ پوسٹ کوالیفیکیشن تجربے کا حامل۔ 10 ہے ڈیٹا انٹری آپریٹر PPS 5 اسامیوں کی تعداد ہے 2، ڈیٹا انٹری آپریٹر کی جو تعلیم ہے وہ ہونی چاہیے HEC تسلیم شدہ یونیورسٹی/انسٹیٹیوٹ سے بیچلرز ڈگری بریکٹ IT متعلقہ شعبے میں ترجیحاً ماں تسلیم شدہ ٹیکنیکل بورڈ سے 1 سالہ DIT/CIT سرٹیفکیٹ، کسی سرکاری یا نجی شعبے کے دائرے میں 2 سال کام کرنے کا متعلقہ پوسٹ کوالیفیکیشن تجربے کا حامل۔ نمبر 11 ڈرائیور PPS 3 اسامیوں کی تعداد ہے 8، میٹرک ماں کارآمد LTV/HTV ڈرائیونگ لائسنس اور تجربہ سرکاری یا نجی ادارے/انسٹیٹیوٹ میں بطور ڈرائیور کم از کم 3 سال کے تجربے کا حامل۔ نمبر 12 آفس بوائے PPS 1 اسامیوں کی تعداد ہے 3، تعلیم ہونی چاہیے میٹرک، سرکاری یا نجی شعبے کے دائرے میں کم از کم 2 سال کے تجربے کا حامل۔ نمبر 13 رائڈر PPS 1 2 میٹرک ماں کارآمد LTV لائسنس، سرکاری یا نجی شعبے کے دائرے میں کم از کم 2 سال کے متعلقہ تجربے کا حامل۔ ڈرائیور کے لیے بھی جو ہے وہ جاب ہے۔ دلچسپی کے حامل اہل امیدوار کو مفصل CV، کوالیفیکیشنز، تجربہ، سرٹیفکیٹ، تصدیق شدہ CNIC ڈومیسائل/PRC ماں دیگر مطلوبہ دستاویزات کی تصدیق شدہ نقول کے ساتھ اپنی درخواستیں اشتہار ہزا کی۔ یہ 3 دسمبر 2023 کو اشتہار آیا تھا اخبار میں۔ اشاعت کی تاریخ سے 15 دنوں سے قبل دفتر ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز سندھ، نیشنل ہائی وے 5 متصل سروسز ہاسپٹل فیس 1 قاسم آباد حیدرآباد سندھ میں جمع کرانے کی ہدایت کی جاتی ہے۔ سرکاری/نیم سرکاری اداروں میں زیر ملازمت امیدواران اپنے محکمے کی وساطت سے درخواستیں ٹیسٹ/انٹرویوز کے لیے صرف منتخب کردہ امیدواروں کو طلب کیا جائے گا۔ محکمہ سندھ حکومت سندھ کو بعد ازاں کسی مرحلے پر کوئی غلطی ظاہر ہونے کی صورت میں ترمیم/درست کرنے کا حق حاصل ہے۔ اسامیوں/پوزیشن کی تعداد میں تبدیلی ہو سکتی ہے یا قبل ازیں اطلاع/معلومات کے بغیر ختم کی جا سکتی ہے۔ TA/DA نہیں دیا جائے گا، پڑھے گا سندھ تو بڑھے گا سندھ۔ ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز سندھ حیدرآباد۔ اچھا، یہاں پر کوئی بھی ٹیلی فون نمبر، کانٹیکٹ نمبر یہاں پر نہیں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ میں نے دیکھ لیا ہے، کوئی بھی کانٹیکٹ نمبر نہیں لکھا ہوا ہے یہاں پر۔
تو جی یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔